अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बिलाखिर तहरीक इंसाफ की सोई हुई क़यादत में ज़िंदगी की नई लहर आ गई है। एक ऐसी रमक नज़र आई है जिससे अब पता चलना शुरू हो गया है कि बड़े इक़दामात होने लगे हैं। मैं आपको बता देता हूं जो अभी तक रिपोर्ट हुआ है और आगे क्या होने जा रहा है, क्योंकि बहुत बड़े बड़े इवेंट्स होने जा रहे हैं। सुनने में आ रहा है कि इतने ज़्यादा जजेस आगे आ सकते हैं अगर उनको थोड़ा सा हौसला मिल जाए, अगर उनको ये पता हो कि वो प्रोटेक्ट किए जाएंगे या उनके साथ अवामी ताकत खड़ी हो जाए, तो बहुत ज़्यादा जजेस हैं। यहाँ तक कुछ लोग कह रहे हैं कि 100 से ज़्यादा जजेस लोअर जुडिशरी के और हाई कोर्ट के हैं जो तंग पड़े हुए हैं इन हालात से, या जिन पे उनके घर वालों से दबाव है कि आप किस किस्म के फैसले दे रहे हैं। जजेस खुद करप्ट हों, अपनी मर्जी से भी कर रहे हों, फिर भी जजेस के घरों में मसले हैं, उनकी बीवियां, उनके बच्चे इमरान खान के साथ खड़े हैं और ये सूरत हाल सामने आ रही है। मैं आपको अपडेट देता चलूँ। नाज़रीन इकराम, पहले बताया गया था और जो बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही हैं कि जबर इतना है, रियासत ने इतनी मार धाड़ की है 9 मई के बाद, लोग छुपे हुए हैं। कुछ कैसे तहरीक चलाएं, लोग कैसे निकलें। पंजाब में एहतजाज के हवाले से कहा जा रहा है कि लोग डरे हुए हैं, हमने एहतजाज की कॉल दी भी तो कोई नहीं आएगा, इसलिए कभी खैबर पख्तूनख्वा में एहतजाज होता है, कभी इस्लामाबाद में एहतजाज की कॉल दी जाती है कि पंजाब के लोग ख़ास तौर पर डरे हुए हैं, कोई निकलेगा नहीं। नाज़रीन इकराम, ये पहले बयानिया चल रहा था। अब सूरत हाल ये है कि अब मामलात आगे बढ़ना शुरू हुए हैं और अब कुछ चीज़ें सामने आई हैं जिसको डॉक्टर शहबाज गिल ने भी ट्वीट करके बताया है। जो कोर कमेटी की मीटिंग हुई है उसमें क्या चीज़ें तय हुई हैं। एक 8 रुकनी सब कमेटी बनाई गई है जिसमें बड़ा अच्छा किया गया कि सलमान अकरम राजा को शामिल किया गया, फिरदौस शमीम नकवी जो इमरान खान के पुराने साथी हैं उन्हें शामिल किया गया, खालिद खुर्शीद जो गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला थे, जब वो सरबराह थे तो अपनी गाड़ी लेकर किस तरह से इमरान खान के साथ खड़े हुए, उन्हें शामिल किया गया है। इसमें जुनेद अकबर, शहबाज गिल खुद भी शामिल हैं, शादाब जाफरी, जमाल खान, इन सब की सब कमेटी बना के कहा गया कि आप सिफारिशात मुरतब करें कि कैसे आगे चलना है, एहतजाज कैसे होगा, प्लान क्या होगा, लाए अमल कैसे होगा, कैसे मैंडेट वापस लेना है, ये सब कुछ इन लोगों ने तफसीली प्लान बना के कोर कमेटी को वापस भेज दिया है, जिसमें उन तमाम लोगों की इनपुट शामिल थी। ये प्लान अब कोर कमेटी को मिल चुका है और आगे इस पर अमल दरामद की तरफ मामलात जाएंगे। असद कैसर के हवाले से भी खबरें आ रही हैं कि वो भी एक मुरतब ग्राउंड पर प्लान तरतीब दे रहे हैं। जाहिर है इमरान खान बाहर नहीं है, ये आपने अंडरस्टैंड करना है। और जलसों पे जो करोड़ों का खर्चा आता है, मेरा ख्याल है कि किसी के लिए करना बड़ा मुश्किल हो गया है। लोगों के कारोबारों को तोड़ा गया, सब कुछ तबाह कर दिया गया। फाइनेंसर जाहिर है छुपे बैठे हैं कि हमने कुछ ऐसा किया तो हमारे कारोबार तोड़ देंगे। पीटीआई को ग्रास रूट से ख़त्म करने की कोशिश की है। ये एक मौजज़ा है कि ये जमात आज तक बच गई है और ये मैं बात तस्लीम करूंगा कि ये वाकई एक मौजज़ा है। लेकिन एक चीज़ है, अक्सर लोग ये कहते हैं, तनकीद का निशाना बनाते हैं उन लोगों को जो सोशल मीडिया पे कहते हैं कि यार एग्रेसिव हो, एहतजाज करना पड़ेगा, निकलना पड़ेगा। तो लोग आगे से जवाब देते हैं कि आप सोशल मीडिया पे बैठकर बातें कर रहे हैं या आप मुल्क से बाहर बैठकर बातें कर रहे हैं, जबकि यहाँ इतना जुल्म हो रहा है, इदारे मार रहे हैं, मार धाड़ हो रही है, कोई महफूज नहीं है, किसी की इज्जत महफूज नहीं है, कारोबार महफूज नहीं है। ये कोई आम मुल्क है नहीं कि आप एहतजाज करेंगे रियासत आपकी बात सुनेगी। यहाँ तो रियासती इदारों ने फैसला कर लिया है कि अवाम की बात नहीं माननी, हमने अपनी मर्जी करनी है, तो एहतजाज कैसे करें। मुल्क से बाहर बैठ के लोग बढ़ के मार लेते हैं, बड़ी बड़ी बातें कर लेते हैं, लेकिन ग्राउंड पे आओ तो पता चले। नाज़रीन इकराम, जो सोशल मीडिया पे लोग बात कर रहे हैं वो कोई खलाई मखलूक नहीं है, या उनके आगे पीछे ऐसा नहीं कि कोई नहीं है। मैं इतनी कहानियाँ जानता हूँ कि आपके रोंगटे खड़े हो जाएं कि कोई अमेरिका में है, उसने कोई ट्वीट कर दी तो उसके पाकिस्तान में रिश्तेदारों को उठा के ले गए, करंट लगाया, मारा पीटा, ट्वीटें डिलीट करवाई गई। तो सभी अपने अपने लेवल पे कुर्बानियां दे रहे हैं। कईयों के पासपोर्ट कैंसिल कर दिए हैं, माँ बाप के जरिए डराया जाता है। तो किस किस की क्या कहानी है, हालात बेहतर होने दें, सब कुछ आपके सामने आएगा। जब कोई आपसे कहता है कि बाहर निकलें तो वो इसलिए नहीं कहता कि अकेला बंदा बाहर निकले और गिरफ्तार हो जाए। दर हकीकत बाहर निकलने के लिए एक मुनज़्ज़म तहरीक चलानी पड़ेगी,
جب باہر لوگ نکلیں اور لاکھوں کی تعداد میں ہوں تو پھر کسی کا باپ بھی آپ کو گرفتار نہیں کر سکتا۔ گرفتاری ہوتی تب ہے جب آپ تھوڑی تعداد میں باہر نکلتے ہیں، ڈرتے ہیں، گھبراتے ہیں، خوف کے بت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ نے ڈرنا ہے، گھبرانا ہے تو پھر سلو کر لیں۔ جو ڈر گیا ہے وہ سلو کر لے، وہ پھر یہاں کھڑا ہو کے خاموش تو نہ رہے۔ لیکن اگر آپ نے حقیقی آزادی کی جد و جہد کرنی ہے تو پھر مزید سختیاں برداشت کرنی پڑیں گی، پھر کوئی اور راستہ نہیں ہے، ورنہ پھر سرنڈر کر دیں۔ اور سب سے بڑھ کے اگر قوم نے سرنڈر کرنا ہے، قوم پیغام دے دی گی 21 اپریل کو، یہ آ رہا ہے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ مجھے پتا ہے لوگ دل برداشتہ ہو رہے ہیں کہ اب نہ باہر نکلنے کا فائدہ ہے، نہ ووٹ ڈالنے کا فائدہ ہے۔ 21 اپریل کو ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں۔ اگر تحریک انصاف نے یہ سویپ نہ کیے، یقین مانے کہ منصوبہ سازوں نے رگڑ کے رکھ دینا ہے باقی سب کو، اور عمران خان کے لیے مزید سختیوں میں اضافہ ہوگا۔ انہوں نے عمران خان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل بھی کرنا ہے۔ آپ کا ووٹ ہی عمران خان کی زندگی کی ضمانت ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اور وہ ہر حد سے اس لیے نہیں گزر رہے کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ اسے عوامی حمایت حاصل ہے۔ اگر آپ لوگ دل برداشتہ ہو کے گھروں میں بیٹھ گئے کہ اب یہ لڑائی نہیں لڑی جا سکتی، مزید ووٹ ڈالنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، فارم 45 تبدیل ہو گئے، اب کوئی نیا کھیل کھیلا جائے گا، تو پھر وہ کچھ ہوگا جو آپ تصور نہیں کر سکتے۔ اس لیے اگر سرنڈر کرنا ہے اور واقعی زیادہ مشکلات ہیں تو پھر عمران خان سرنڈر کر دے۔ آج عمران خان یہ کہہ دیں کہ میں 3 سال تک خاموش رہنے کے لیے تیار ہوں، بڑے صاحب کی ایکسٹینشن ہو جائے گی اور ہم خاموش رہیں گے، جو آئینی ترمیم کرنی ہے آپ کر لیں، ہم خاموش رہیں گے، جو قانون سازی کرنی ہے آپ کر لیں، ہم خاموش رہیں گے، قاضی صاحب کو ایکسٹینشن دینی ہے آپ دے لیں، ہم خاموش رہیں گے، جو کرنا ہے آپ کریں۔ آپ نے امریکہ کی ایک اور جنگ میں افغانستان کو رگڑا لگانا ہے آپ لگائیں، ہم خاموش رہیں گے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اسی وقت، اسی لمحے تمام خواتین قیدی بھی رہا ہو جائیں گی، باقی سارے لوگ بھی ملٹری قید سے رہا ہو جائیں گے، 9 مئی کا بیانیہ بھی دفن ہو جائے گا، سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ تو اگر سرنڈر کرنا ہے تو پھر عمران خان خود کر دیں۔ لیکن اگر عمران خان سرنڈر نہیں کر رہے اور باہر بیٹھے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ سختی زیادہ ہے اس لیے ہم کچھ نہیں کر سکتے، یہ صرف ایکسکیوز ہے۔ آپ کو کوئی بھی نہیں کہہ رہا کہ ڈنڈے لے کر چڑھ دوڑیں، آپ کو صرف یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک منصوبہ بندی کریں، ڈیٹ رکھیں، جلسے کریں، ریلیز کریں، اور کوشش یہی ہونی چاہیے آپ کی کہ آپ کی ایگریشن عوام کو نظر آئے، عوام آپ کے ساتھ پھر سے کنیکٹ کرے، عوام کے خوف کے بت ٹوٹیں اور لاکھوں کی تعداد میں لوگ باہر نکلنا شروع ہوں پھر سے، جیسے عمران خان کی کال پہ آتے تھے۔ اور یہ ماحول آپ نے تباہ و برباد کر دیا ہے جو بنا ہوا تھا۔ عمران خان ایک کال دیتے تھے اور لوگ باہر نکل آتے تھے، اب لوگ نہیں آتے اس طرح سے باہر۔ کیا وجہ ہے؟ آپ لوگوں نے بہت زیادہ بزدلی دکھائی ہے، اب وقت آ گیا ہے بہادری دکھانے کا۔ ناظرین اکرام، آپ ذرا امیجن کریں کہ عمران خان سے جا کے کسی نے ملاقات کی، ایک سندھ ہاؤس والے لوٹے کو جو ہے وہ ٹکٹ دلوا دیا کہ یہ عمران خان نے کہا ہے کہ اس کو ٹکٹ دے دو۔ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں، شرط لگانے کو تیار ہوں کہ عمران خان نے ٹکٹ نہیں دیا اس کو۔ اگر عمران خان نے دیا بھی مان لیں تو عمران خان کو نہیں بتایا گیا ہوگا کہ یہ سندھ ہاؤس والا لوٹا ہے، یہی کہا گیا ہوگا کہ کسی وجہ سے لوٹا بن گیا تھا، دباؤ کی وجہ سے، تو بس۔ تو جھوٹ بولے گئے باہر آ کے، تحریریں آئی ہوئی ہیں باہر، حماد اظہر بتا رہے ہیں کہ ان کو لکھی ہوئی تحریر ملی۔ حماد اظہر کی تو کوئی ملاقات نہیں عمران خان سے ہوئی، وہ تو خود چھپے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں تحریری طور پر بتایا گیا کہ یہ عمران خان نے کہا ہے کہ اس کو ٹکٹ دو۔ اب محمد مدنی جس نے حمزہ شہباز کو فارم 45 کے مطابق شکست دی ہے، اس کو ٹکٹ دیا جا رہا ہے، وہ جیتا ہوا ہے، اس کا حق ہے۔ فارم 45 پہ اس کا حق چھینا گیا، اس کا حق ہے کہ وہ دوبارہ الیکشن لڑے، لیکن یہاں پہ ڈرامے چل رہے ہیں۔ کمپرومائزڈ لوگ جو بزدلی دکھا رہے ہیں وہ اب ایکسپوز ہونا شروع ہو گئے ہیں، آہستہ آہستہ بہادر لوگ سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں، اور جو بزدل ہیں مجبوری ان کی بھی بن جائے گی اور ان کو بھی بہادری دکھانی پڑے گی، لیکن اصل بہادری عوام نے ہی دکھانی ہے بالآخر، کیونکہ عوام ہی اصل حکمران ہے، عوام ہی کا ووٹ کا حق چھینا گیا ہے۔ اور اگر ہمارے پی ٹی آئی کے رہنما بزدلی چھوڑ دیں اور ایک طاقت کا مظاہرہ کریں تو مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ اب وہ فصل پک چکی ہے اور وقت آ گیا ہے کہ عوام بہت بڑی تعداد میں باہر نکلیں گے اور اس نظام کو اور اس فیک نظام کو چکنا چور کر دیں گے۔
تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔